हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इट्स ऑल अबाउट माइंड सेट। अगर आपको किसी इंसान को वापस हासिल करना हो, अगर आपको कोई चीज़ को हासिल करना हो, इट्स ऑल अबाउट माइंड सेट। अगर आपका माइंड सेट ठीक होगा तो आप लोगों को हासिल कर लेंगे, चीज़ों को हासिल कर लेंगे। मैं कुछ कॉमन मिस्टेक्स बताना चाहता हूँ जो लोग करते हैं, जिसकी वजह से वो अपने किसी एक्स पार्टनर को वापस नहीं ला पाते, वो कोई चीज़ हासिल नहीं कर सकते। ये बेसिक फंडामेंटल मिस्टेक्स हैं जो ह्यूमंस करते हैं। इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं कहूँगा प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को, ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपकी हेल्प कर सके, क्योंकि मैं डेली वीडियोस बनाता हूँ। और अगर आपके क्वेश्चंस हो आप पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। क्या कॉमन मिस्टेक्स हैं एज अ ह्यूमन जो हम करते हैं? सबसे पहले जो मोस्ट कॉमन मिस्टेक है वो है पर्पस का ना होना। इस दुनिया में सबसे ज्यादा अगर कोई लोग सफर करते हैं तो वो इसी एक वजह से करते हैं कि उनके पास कोई पर्पस नहीं है। मैं अक्सर, मेरे पास लड़कियों यंग गर्ल्स एंड बॉयज की कॉल आती है और उनको मैं मोटिवेट करने की कोशिश करता हूँ, या उनको मैं बोलता हूँ कि ये कर लो, वो कर लो, या अपना पर्पस तलाश करो। या वो बोलते हैं मुझे पता ही नहीं है सर, मुझे करना क्या है। मतलब मुझे खुद ही नहीं पता कि मैं चाहता क्या हूँ जिंदगी से। अगर किसी को खुद ही नहीं पता कि वो जिंदगी में चाहता क्या है तो वो कभी कामयाब ही नहीं हो सकता। इस दुनिया में जो भी कामयाब लोग होते हैं उनको पता होता है कि उनको किस सिमत जाना है, किस वे में जाना है। तो तभी आप आगे कदम बढ़ाएंगे। जब आपको पता ही नहीं है आपको करना क्या है, ख्वाहिशात बहुत होती हैं। सर मेरे पास बड़ा घर हो, मेरी 4 गाड़ियां हो, मेरी खूबसूरत वाइफ हो, मैं ये चाहता हूँ। लेकिन ये नहीं पता कि ये सब चीजें मैं कैसे हासिल करूँ। कामयाब लोगों को अपना पर्पस एग्जैक्टली पता होता है कि यार मुझे सिंगर बनना है, एक्टर बनना है, क्रिकेटर बनना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, स्कॉलर बनना है। उनको एग्जैक्टली पता होता है कि यार मैं ये चाहता हूँ, मैं ये करता रहूंगा और बाकी चीज़ें बाय प्रोडक्ट है, वो मिल ही जाएंगी। आप मेहनत करें, जो आपको चीज़ पसंद है उसके ऊपर बाकी चीज़ें मिल ही जाएंगी। फ्रेडरिक नीचे का एक कोट याद आ रहा है जो मेरे फेवरेट फिलोसफर है। उन्होंने कहा था, टू लिव इज टू सफर, टू सर्वाइव इज टू फाइंड मीनिंग इन सफरिंग। यानी कि जीना सफरिंग का नाम है। जब तक आप जीते रहेंगे दुख रहेंगे, कभी ये प्रॉब्लम, कभी वो प्रॉब्लम, कभी ये चला गया, कभी वो चला गया, कभी पैसों का नुकसान, कभी इंसानों का नुकसान, ये चलता ही रहेगा। लेकिन इससे निकलने का एक ही तरीका है, फ्रेडरिक नीचे ने कहा था, और वो है अपने पर्पस से जुड़े रहना। क्योंकि जिसको अपना पर्पस पता है, रास्ते में जितनी मुश्किलात आ जाए, मैं बड़े बड़े साइंटिस्ट के मैंने इंटरव्यूज सुने हैं, उनकी उनकी बायोग्राफीज पढ़ी हैं, बड़े बड़े इंजीनियर, डॉक्टर्स, उनकी बायोग्राफीज पढ़ी हैं, एक्टर्स की, सिंगर्स की। उनमें एक चीज कॉमन होती है कि उनको अपना पर्पस पता होता है, और उनके रास्ते में जितनी मुश्किलात आती हैं वो सहते जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको पर्पस पता होता है। कंफ्यूज्ड बंदे को पर्पस नहीं पता होता। उनको कोई एक कजन आके बोलता है भाई ये तो बेकार चीज है, तू क्यों कर रहा है, छोड़ दे। वो बोलता है हाँ यार तू सही कह रहा है, वो छोड़ देता है। फिर वो दूसरी चीज में लग जाता है। फिर कोई बोलता है भाई नहीं नहीं तेरे से ना हो पाएगा, तू छोड़ दे। वो फिर छोड़ देता है। तो कहने का मकसद ये कि अपने पर्पस से जुड़े रहो। पहला लेसन, ये सबसे अहम है। बाकी मैं सब आपको बता सकता हूँ, एक्स गर्लफ्रेंड ऐसे आ जाएगी, एक्स बॉयफ्रेंड ऐसे वापस आ जाएगा, ये वो, क्या फायदा ऐसी चीजें मुझे बताने का जब आपके पास बेस ही आपकी नहीं बनी हुई लाइफ की। ठीक है, अब बैठ के रो रहे होते हैं, मुझसे सवाल कर रहे होते हैं वो वापस आएगी नहीं आएगी। इन चीज़ों की आपको इसलिए फिक्र है क्योंकि आपके पास कोई ज़िंदगी में बड़ा पर्पस ही नहीं। दूसरी चीज़ जो मैं कहना चाहूँगा, जो रिलेशनशिप से में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि ऑलवेज स्पीक लेस देन नेसेसरी। ठीक है, ये क्यों मैं बोल रहा हूँ? हम एज अ ह्यूमन, हमारी आदत है हम बोल के ना फंस जाते हैं बाज़ औक़ात, मैंने देखा है। और ज़्यादातर लोगों में जो जिनके पास कॉन्फिडेंस की कमी होती है या पर्पस की कमी होती है, साइकोलॉजी ये बताती है हमें कि वो ज़्यादा बोलते हैं। क्योंकि जो अंदर से फुलफिल्ड होता है या सेटिस्फाइड होता है वो कम बोलता है। ज़्यादा वो बोलते हैं जिनके अंदर कोई पर्पस नहीं होता, जो पेट में ज़रा सी बात नहीं रख पाते, वो सब कुछ उगल देते हैं, वो सब अपने प्लान बता देते हैं। इसलिए लोग उनको बेवकूफ़ समझते हैं, बनाते हैं, यूज़ करते रहते हैं। तो अगर आप ये कर रहे हैं तो मैं आपको अभी से बता रहा हूँ कि आपके बिजनेस रिलेशनशिप कभी अच्छे नहीं होने वाले। ठीक है, अगर आप बहुत ज़्यादा बोलते हैं तो आप के रिलेशनशिप, रोमांटिक रिलेशनशिप भी अच्छे नहीं होंगे। तो इसलिए कहने का मकसद ये है कि सक्सेस पाने के लिए, ज़िंदगी में खुश रहने के लिए और सक्सेस पाने के लिए दोनों के लिए एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, और वो है ह्यूमंस के साथ ज़्यादा अच्छे ताल्लुकात होना। ठीक है, क्योंकि हम सोशल एनिमल है। अगर आपके ह्यूमंस के, ये बार बार साबित हुआ है सर्वेस में कि जिनके अदर ह्यूमंस के साथ ताल्लुकात अच्छे होते हैं, रिश्ते अच्छे होते हैं, उनकी हैप्पीनेस
کی فلفلمنٹ زیادہ ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو کہ جن کے ادر ہیومنس کے ساتھ رشتے اچھے نہیں ہیں. جن کے ادر ہیومنس کے ساتھ رشتے اچھے نہیں ہیں وہ سفر کرتے ہیں سائیکولوجیکلی بھی اور فائنینشلی بھی. نیٹ ورک از یور نیٹ ورتھ جیسے کہتے ہیں نا, تو جتنا آپ کا بڑا نیٹ ورک ہوگا اتنی آپ امیر بھی ہو جائیں گے, کیونکہ آپ کی ویلیو بنے گی, لوگ آپ کو ریکمینڈ کریں گے, چاہے آپ جتنے اسکلفل ہیں, لیکن اگر آپ کو کوئی جانتا نہیں ہے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, سو نیٹ ورک از یور نیٹ ورتھ. اسپیک آلویز اسپیک لیس دین نیسسری, کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ رشتے آپ کی بہتر کرے گا, اور رشتے بہتر ہوں گے تو امیر بھی ہو جائیں گے, خوش بھی رہیں گے, اور زندگی میں اچھا بھی فیل کریں گے اپنے بارے میں. تیسری چیز, ڈونٹ کمپیئر یور سیلف ود اینی ون. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ریلیشن شپ آپ کے بیٹر ہوں کسی بھی انسان کے ساتھ, تو اپنے آپ کو کمپیئر کرنا چھوڑ دیں, کیونکہ آپ انسیکیور رہیں گے. اندر سے آپ کو کچھ اچھا نہیں لگے گا, آپ کو اپنے اوپر اچھے کپڑے پہن کے بھی آپ کو لگے گا یار میں تو بیکار ہوں کیونکہ فلاں اتنا اچھا لگ رہا ہے, کیونکہ آپ کمپیئر کر رہے ہو. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کمپیئر کرتے رہیں گے, چاہے آپ سونے کے پہاڑ پہ بھی بیٹھے ہیں, آپ کبھی خوش نہیں ہوں گے, کیونکہ آپ کو لگے گا کہ فلاں کے پاس ہیرے کا پہاڑ ہے. تو آلویز آپ سفر کریں گے, کیونکہ زندگی میں اس دنیا میں کوئی نہ کوئی ہمیشہ آپ سے اوپر ہوگا ہی ہوگا, چاہے کچھ بھی ہو جائے. اور جب سے انٹرنیٹ آیا ہے اس نے تو ہمیں اور زیادہ ڈپریشن میں ڈال دیا ہے, یا ڈپریشن ایک پینڈیمک بن گیا ہے اکارڈنگ ٹو سرویز آج کل, کیونکہ لوگ ہر ٹائم کمپیئر کر رہے ہیں. پہلے لوگ اپنے سرکل میں زندگی جیا کرتے تھے, اب آپ کا ڈائریکٹ کمپیٹیٹر کوئی ایسا بھی ہو سکتا ہے جو یو ایس میں بیٹھا ہو, آپ اس کو اپنے آپ سے کمپیئر کر رہے ہیں, صبح شام سوچ رہے ہیں کہ یار میں اس جیسا کیوں نہیں بن سکتا. آپ یہ نہیں دیکھ رہے کہ اس نے لائف کہاں گزاری ہے. اب ایک بچہ سندھ کے کسی گاؤں میں پیدا ہوا ہو اور ایک بچہ نیو یارک میں پیدا ہوا ہو, تو آپ ان دونوں کو کمپیئر تھوڑی کر سکتے ہیں. آپ سندھ والے بچے کو یہ تھوڑی بول سکتے ہیں کہ یار تو نے زندگی میں کچھ اکھاڑا نہیں ہے, تو نے کچھ کیا نہیں ہے. وہ بیچارہ بولے گا جتنا میرے سے ہو سکتا تھا اتنا تو میں کر رہا ہوں نا. تو اس لیے لازمی نہیں کہ آپ بلینئر ہو ملینئر ہو, لیکن اگر آپ اپنی لائف بیٹر بنا رہے ہیں اپنے سرکمسٹانسز میں رہ کے تو بہت اچھی بات ہے, اور آپ ایک ہیرو ہیں, اور آپ کو اپنے اوپر پراؤڈ ہونا چاہیے. آپ کو کمپیئر نہیں کرنا چاہیے کسی کے ساتھ. مسئلہ یہ ہے کہ میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا, وہ جب مجھے اپنی سٹوری سنا رہے ہوتے ہیں, سر میں نے اتنی پڑھائی کی, میں نے ماسٹرز کیا, پھر میں نے یہ جاب حاصل کی, میں نے یہ گاڑی لی, یہ وہ, لیکن جب وہ آگے کی سٹوری سناتے ہیں تو ایک دم سیڈ ہو کے کہ یار میں اس انسان کو حاصل نہیں کر سکتا, وہ تو لندن چلی گئی ہے, اس کی تو کسی اور سے شادی ہو گئی ہے. بھائی تم نے اپنی طرف سے بہت اچھا کیا, اور تمہیں پراؤڈ ہونا چاہیے کہ تم کہاں سے, تم کوئی وہ بچے نہیں تھے جس کے سونے کا چمچ منہ میں تھا, تم نے سب کچھ اپنی محنت سے حاصل کیا, تو پراؤڈ رہو نا اس پہ. کیوں کمپیئر کر رہے ہو؟ اسی وجہ سے کوئی آپ کے ساتھ واپس نہیں آتا, کوئی آپ سے بات نہیں کرتا, لوگ آپ کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, کیونکہ آپ چاہے 2 لاکھ روپے کی شرٹ پہنی ہوئی ہے آپ نے, لیکن آپ کے چہرے پہ وہ رونق نہیں ہوتی. آپ نے 5 لاکھ کا چشمہ پہنا ہو یا 10 لاکھ کے آپ نے ہیئر کلر کروائے ہو, لیکن آپ کے اندر خوشی نہیں ہے, تو وہ منہ پہ نہیں آئے گی. تو اس لیے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کمپیئر مت کرنا. اور آخری چیز جو اسی سے ریلیٹڈ ہے وہ ہے ڈونٹ بیگ فور ریسپیکٹ. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ عزت مانگنے سے آپ کو عزت مل جائے گی, تو آپ سے بڑا کوئی بیوقوف نہیں ہے. کیونکہ زندگی میں جتنا آپ لوگوں کو یہ احساس دلاتے ہیں کہ آپ کو فرق نہیں پڑتا, اتنا وہ آپ کو عزت دیتے ہیں. جتنا آپ ان کو احساس دلاتے ہیں کہ آپ کی زندگی بہتر ہے اور بہتر ہو جائے گی ان کے بغیر بھی, اتنا وہ آپ سے جڑے رہنا چاہتے ہیں اور آپ کو چیز کرتے ہیں. جب آپ یہ ریلائز کراتے ہیں کہ میں تمہارے بغیر مر جاؤں گا, پلیز واپس آ جاؤ, کاش تم آ جاؤ, اتنا ہی آپ سفر کریں گے. لوگ آپ کو چھوڑ کے جائیں گے, بیوقوف سمجھیں گے, کیونکہ ہیومنز ایک دوسرے کو کمیونیکیشن سے جج کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس نے آپ کے دماغ کے اندر نہیں گھسا, وہ نہیں جانتی یا جانتا کہ آپ کے پاس کیا اسکلز ہیں, یہ کتنی نیٹ ورتھ ہے, اس کو آپ کا بٹوے کا بھی نہیں پتا, بینک اکاؤنٹ کا بھی نہیں پتا, تو وہ آپ کو کمیونیکیشن سے ہی جج کر رہے. تو اگر آپ اپنے بارے میں یہی کمیونیکیٹ کریں گے دنیا کو کہ آپ کسی قابل نہیں ہیں اور آپ بیکار ہیں, تو جو خود کو سمجھتا پھر دنیا بولے گی ہاں صحیح ہے, پھر صحیح کہہ رہا ہوگا. سو دیٹس اٹ فار ٹوڈے. یہ 4 مسٹیکس نہیں کرنی اگر آپ زندگی میں چاہتے ہیں کہ انسان بھی مل جائیں آپ کو اور چیزیں بھی مل جائیں اور لائف بہتر ہو جائے. سو دیٹس اٹ فار ٹوڈے. تھینکس فار واچنگ گائز. یو ہیو اے گڈ ڈے.